बीदर के शाहीन तालीमी इदारे की एक और नई पहल। मदरसा प्लस के बाद अब दीनियात प्लस प्रोग्राम का आगाज। जी हां दोस्तों, बीदर के शाहीन तालीमी इदारे ने एक और नया प्रोग्राम शुरू किया है जिसका नाम है दीनियात प्लस। दीनियात प्लस ये प्रोग्राम मदरसों के जरिए इम्प्लीमेंट किया जाएगा, यानी 10 से 12 साल के उम्र के बच्चे जो ड्रॉप आउट हो चुके हैं, जो रेगुलर तालीम हासिल नहीं कर रहे हैं, ऐसे बच्चों को मदरसों में दाखिल करवाया जाएगा। इन बच्चों को मदरसों के पाक और साफ माहौल में दीनी तालीम के साथ असरी तालीम फराहम की जाएगी। शाहीन तालीमी इदाराजात के चेयरमैन डॉक्टर अब्दुल कदीर ने बेंगलुरु में मीडिया से खिताब करते हुए कहा कि दीनियात प्लस प्रोग्राम के तहत ड्रॉप आउट बच्चों को मदरसों में दाखिल किया जाएगा। मदरसे के पाक और साफ माहौल में तालीम व तरबियत फराहम की जाएगी, लेकिन इन बच्चों को हाफिज या आलिम नहीं बनाया जाएगा, बल्कि दीन की बुनियादी तालीम के साथ इन बच्चों को डॉक्टर, इंजीनियर बनाने की पहल की जाएगी। शाहीन तालीमी इदारा रास तौर पर इन बच्चों की निगरानी करेगा। डॉक्टर अब्दुल कदीर ने कहा कि हुकूमत कर्नाटक के इश्तराक से शुरू किए गए मदरसा प्लस प्रोग्राम को काफ़ी अच्छा रेस्पॉन्स मिल रहा है। रियासत कर्नाटक के 100 मदरसों में ये प्रोग्राम नाफिज किया गया है और इस प्रोग्राम की कामयाबी को देखते हुए पूरे मुल्क भर में मदरसा प्लस प्रोग्राम शुरू करने का मंसूबा है। डॉक्टर अब्दुल कदीर ने शाहीन तालीमी इदाराजात के जरिए चलाए जा रहे चंद दीगर प्रोग्रामों की भी तफसीलात फराहम की। जनूबी हिंद न्यूज़ रिपोर्ट। तो हम मजीद हाफिज़ों को, हम मुल्क भर के हाफिज़ों को शाहीन में 50% फीस लेते हैं। यतीम बच्चों को 50% फीस होती है और हमारा ख़ास प्रोग्राम है। क्या मौजू है आज की इस प्रेस कॉन्फ्रेंस? जी, अस्सलाम वालेकुम वबरकातुहू। शाहीन ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशन जो गुज़िश्ता 37 साल से काम कर रहा है, वो अपने कुछ ख़ास प्रोग्राम्स इंट्रोड्यूस कर रहा है इंडिया भर में। हमारे ख़ास प्रोग्राम्स यूनिक इनिशिएटिव्स में AICU एकेडमिक इंटेंसिव केयर यूनिट जो है, उसके ज़रिए हम 2-4-5 बहुत ही मुनफरिद प्रोग्राम्स को डेवलप करे हैं, एजुकेशनल प्रोग्राम्स को डेवलप किए हैं। उसको हम मुल्क भर में इंट्रोड्यूस करना चाहते हैं। उसमें से एक है मदरसा प्लस, यानी मदरसे में दीनी तालीम के साथ साथ असरी तालीम से को जोड़ना। असली तालीम की शमूलियत एक नहायत ही कामयाब प्रोग्राम है और ये गवर्नमेंट ऑफ कर्नाटका के ताउन से 100 मदरसों में चल रहा है। अभी 4300 मदरसे के स्टूडेंट जो दीनी तालीम हासिल कर रहे थे, तो दीनी तालीम के वक्त में से सिर्फ 2 घंटे अलग से निकाल के 2 साल में उनको हम 10th के एग्जामिनेशन के काबिल बना लिए हैं। इसको हम मुल्क भर में आम करना चाहते हैं और यही AICU के नतीजे में ही एक प्रोग्राम हम बनाए हैं। उलमा इकराम की ख्वाहिश थी कि ये तो आप मदरसे के बच्चों के लिए कर रहे हैं और मदरसे के फारिगीन के लिए कुछ कर रहे हैं, ऐसे बच्चों के लिए कुछ प्रोग्राम होना चाहिए जो बच्चे मदरसा भी नहीं गए, स्कूल भी नहीं गए या उससे ड्रॉप आउट हो गए हैं, तो उनके लिए खुसूसी प्रोग्राम हम बनाए हैं। 2 साल प्रोग्राम यह है, उसका नाम है दीनियात प्लस। यानी इसमें 11 साल 12 साल उम्र के बच्चों को लेकर हम बड़े मदरसे जहाँ पर कुछ गुंजाइश है वहाँ पर उनको रखकर, मदरसे के पाक व साफ माहौल में रखकर, ज़ाहिर है मदरसे की जिम्मेदारी होगी रहने खाने की, तरबियत की, और शाहीन ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशन की रहनुमाई होगी असली तालीम से जोड़ने की। वहाँ पर उनको आलिम नहीं बनाया जाएगा, हाफिज नहीं बनाया जाएगा, उनको ज़रूरी दीनी तालीम दी जाएगी। यानी वो फ़र्ज़ ऐन जो है वो उसका हक़ अदा किया जाएगा। और ज़ाहिर है हिफ्ज़ कराना फ़र्ज़ किफ़ाया है, आलिम बनाना फ़र्ज़ किफ़ाया है, ये ज़रूरी दीनी तालीम फ़र्ज़ ऐन है। अगर ये रुझान बन जाए तो मुल्क का कोई बच्चा फारिग और ड्रॉप आउट नहीं रहेगा और सबकी तरबियत हो जाएगी और ये नस्ल बन जाएगी। एक ख़ास प्रोग्राम वही AICU का नतीजा है, वो ये कि मुल्क भर के बच्चे जो 10th फेल हैं या 10th बुनियादों के बग़ैर पास हुए हैं, जिनका बेसिक बहुत कमज़ोर है, पास हो चुके हैं कि शॉर्टकट के ज़रिए पास हो गए हैं, तो उनको हम 11th में एडमिशन नहीं ले रहे, बल्कि उनको एडवाइस कर रहे हैं। ये एक प्रोग्राम है प्री+2 फाउंडेशन। ये बहुत ख़ास प्रोग्राम है जहाँ पर बच्चों को ज़ाहिर है वो AICU में रखकर उनकी मैथमेटिक्स लैंग्वेज ठीक करते हैं महीने भर में,
اور پھر ان کو 6 سے لے کر 10 تک کی سائنس، میتھس اور انگلش پڑھا کر ان کی بنیادیں ٹھیک کرتے ہیں. ملٹیپل چوائس کے ساتھ پڑھاتے ہیں، جیسا کہ فاؤنڈیشن کورس ہوتا ہے IIT JEE کا، نیٹ کے لیے جو فاؤنڈیشن کورس ہوتا ہے 8 9 10 میں، اس اسٹائل میں ان کو گہرائی کے ساتھ، بیسک کے ساتھ ان کو پڑھا کر ان کو 11th کے لیے تیار کیا جاتا ہے. اور پھر بعد میں وہ 11th میں ایڈمیشن لیں گے تو طاقتور بنیں گے اور تعلیم سے جڑے رہیں گے. یہ 3 سال سے ہم یہ بیچ انڈیا بھر کے ایسے بچے جو پاس ہیں اور کمزوری کے ساتھ پاس ہیں یا فیل ہیں، ان کو لے کر یہ پروگرام چلا رہے ہیں. اس میں بھی جو ہے کافی گنجائش ہے. اور ایک خصوصی پروگرام ہم انٹرنیشنل بورڈ، ویسٹرن آسٹریلین انٹرنیشنل بورڈ سے افیلیشن لے کر 5 سے 8 تک بوائز اینڈ گرلس کے لیے عالمی معیار کا ریسیڈنشل اسکول شروع کیے ہیں، جو ہمارے بہت ہی فلیگ شپ پروگرام کے طور پر اس کو بڑا پسند کیا جا رہا ہے. یہ NRIs کے لیے اور بڑے شہروں کے بچے جو 7 سے ڈراپ آؤٹ ڈسٹریکشن کا شکار ہو رہے ہیں، یہ موبائل کی وجہ سے، یہ کوئی ایجوکیشن کی وجہ سے. یقیناً ماں باپ آج بڑے پریشان ہیں، فکر مند ہے اپنی نسل کے لیے. تو ایسے بچوں کے لیے اچھے ماحول کے ریسیڈنشل اسکول کی ضرورت ہے. ہم چاہتے ہیں کہ ملک بھر میں لوگ اپنے طور پر ریسیڈنشل اسکول شروع کریں، ماحول دیں، کلچر دیں، ڈسپلن دیں، ان کی تعلیم کے ساتھ تربیت کی فکر کریں تو نسل بنے گی. یقیناً نسل ہی اصل ہے. ہم نسل کی تعلیم پر، تربیت پہ توجہ دیں گے تو یقیناً مستقبل ہمارا بنے گا انشاءاللہ. یہ جو سینٹرز ہیں کیا زون وائز ہوتے ہیں اور کرناٹک میں کتنے زونز ہیں؟ نہیں، یہ تو ہم جو سینٹر شروع کر رہے ہیں انڈیا بھر میں کر رہے ہیں. ابھی تک ہمارے 120 ایسے سینٹر ہیں جہاں پر ہم جونیئر کالج ہے. پھر اب ہم فی الحال اسکولز کو بھی اکیڈمک سپورٹ دے رہے ہیں، ہم فرنچائزی موڈ میں سپورٹ کر رہے ہیں. اور جو بیدر کا کلچر ہے اس کو عام کرنا چاہتے ہیں. خاص طور پر مدرسے کے ذمہ داران اگر اسکول شروع کرنا چاہ رہے ہیں تو ہم آگے بڑھ کر ان کو سپورٹ کرنے کے لیے تیار ہیں. جیسے کہ مولانا ارشد مدنی صاحب کی سرپرستی میں گنگو میں ان کے فرزند جو چلا رہے ہیں اس کی ہم ذمہ داری لیے ہیں. آندھرا پردیش میں ایک مولانا مدرسے کے ساتھ ساتھ اسکول کا جو کانسیپٹ ہے وہ جو ہے اس کو بھی سپورٹ کر رہے ہیں. ابھی تک 5-7 ایسے مدارس جو بڑے مدارس ہیں جہاں پہ گنجائش ہے. مدرسہ بھی چلتا رہے گا، الگ سے انہی کے مینجمنٹ میں اسکول چلے. اس ٹرینڈ کو عام کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. PUC کے کیا نتائج رہے؟ الحمدللہ PUC کے بہت اچھے نتائج رہے. ویسے اوورال 10th اور PUC کے رزلٹ تو کرناٹک بھر میں بہتر ہوئے ہیں، لیکن ہم کو خوشی کی بات یہ ہے کہ وہ حافظ بچے جو کبھی اسکول نہیں گئے تھے AISU کے ذریعے آئے تھے، ایسے 222 اسٹوڈنٹ اس سال PUC سیکنڈ ایئر سائنس کا ایگزام دیے ہیں، جس میں سے 97.5% حافظ بچے جو AISU کے ذریعے ڈیولپ ہو کر PUC فرسٹ ایئر سیکنڈ ایئر کیے تھے وہ سکسیسفل ہوئے ہیں، اور بڑی تعداد میں وہ کمپیٹیٹیو ایگزام میں آگے بڑھ رہے ہیں. تو ہم مزید حافظوں کو، ہم ملک بھر کے حافظوں کو شاہین میں 50% فیس لیتے ہیں. یہ 3 بچوں کو 50% فیس ہوتی ہے. اور ایک ہمارا خاص پروگرام ہے، ایک اسکالرشپ پروگرام ہے، اسکیم ہے جو ہم ڈکلیئر کرے ہیں، اس کا نام ہے کیئرس، کمیونٹی ایڈ اینڈ ریسپانس ٹورڈز ایجوکیشنل سپورٹ. یعنی کمیونٹی کا کنٹریبیوشن اگر ہو جائے تو ملت کا مسئلہ حل ہو جائے گا. کمیونٹی کنٹریبیوٹ کر کے جو اتنا اماؤنٹ دیتی ہے، شاہین اتنا اسکالرشپ دے کر ملک بھر کے بچوں کی خدمت کرنا چاہتا ہے. مثال کے طور پر ایک مسجد کے علاقے میں، اس مسجد کے علاقے کے لوگ ایک بچے کی تلاش کریں اور اس کے لیے وہاں پہ کلیکشن کریں. جتنا وہ لوگ کلیکشن کریں گے اتنا اسکالرشپ ہم کر دیں گے. کمیونٹی اس میں انوالو ہو جائے، کمیونٹی کا کنٹریبیوشن شروع ہو جائے تو ملت کی، نسل کی تعلیم اور تربیت کا مسئلہ حل ہو جائے گا. اس اسکیم کو ہم ملک بھر میں پھیلانا چاہتے ہیں. مدارس کے بچوں کے علاوہ جو بچیوں، مدارس کی جو بچیاں ہیں ان کے لیے کوئی خطہ ہے؟ بوائز اینڈ گرلس دونوں کے لیے یہ مدرسہ پلس چلتا ہے، اور AISU کے کانسیپٹ دونوں کے لیے استعمال کر رہے ہیں. اور انڈیا بھر سے ایسی لڑکیاں، حافظ لڑکیاں آتی ہیں ہمارے پاس، جن کو ظاہر ہے ہم 50% فیس دے رہے ہیں، میں پڑھا رہے ہیں. اور انڈیا بھر میں تقریباً 70 ایسی لڑکیوں کے مدارس میں بھی ہم عصری تعلیم کی شمولیت کے لیے کام کر رہے ہیں.